Assalamu alaikum viewers, welcome back to my YouTube channel. I am Knowledge Fair with me फातिमा जुदून. तो चलते हैं आज के हमारे टॉपिक की तरफ, जिसमें हम डिस्कस करेंगे बिहेवियरल अप्रोच को डिटेल में. हमने पिछले लेक्चर में देखा क्लासिकल अप्रोचेस को, मॉडर्न अप्रोचेस को कि क्या क्या है. अब उनको वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे डिटेल में. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इसका बैकग्राउंड कि क्या ज़रूरत महसूस हुई स्कॉलर्स को, उस वक्त के साइंटिस्ट को, कि उन्होंने जो ट्रेडिशनल अप्रोच थी, क्लासिकल अप्रोचेस थी, उनको जो है वो क्रिटिसाइज़ किया और एक नई अप्रोच बिल्डअप की जिसको नाम दिया बिहेवियरल अप्रोच का. तो बैकग्राउंड इसका क्या है कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई तो जो अमेरिकन जो स्कॉलर्स थे उन्होंने जो है वो क्या किया, एक प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट ट्रेडिशनल अप्रोचेस. के जो ट्रेडिशनल अप्रोचेस हैं उन्होंने जो है वो जो लिटिल अटेंशन या फिर उन्होंने निगलेक्ट किया गवर्नमेंट की अंडरस्टैंडिंग को, यानी जो एक्चुअल अंडरस्टैंडिंग है गवर्नमेंट की या इंस्टीट्यूशंस की, वो जो है वो ट्रेडिशनल अप्रोच के ज़रिए हम लोग नहीं कर सकते. यानी ट्रेडिशनल अप्रोच में हमने देखा था कि एक अपनी ओपिनियन देते थे स्कॉलर्स, लेकिन एक्चुअल जो फैक्ट्स हैं वो जो है वो नहीं बताते थे. तो ये एक स्ट्रांगली क्रिटिसाइज़ किया था स्कॉलर्स ने कि एक्चुअल जो बिहेवियर है पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का या गवर्नमेंट का, वो ट्रेडिशनल अप्रोच नहीं दे रही. तो हमें एक नई अप्रोच बनानी चाहिए जो कि फैक्ट्स के ऊपर बेस पे क्या करे, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के बिहेवियर को एनालाइज करें. उसके बाद हम देखते हैं फैक्टर्स को जो कि जिन्होंने डेवलपमेंट की पॉलिटिकल बिहेवियर्स की, उस पॉलिटिकल ये बिहेवियरिज्म की में जो डेवलपमेंट में उन्होंने कंट्रीब्यूशन किया, उन फैक्टर्स को हम देखते हैं. तो जो फैक्टर्स डेवलपमेंट ऑफ बिहेवियरिज्म में आए, उन्होंने कंट्रीब्यूट किया, वो है जी सबसे पहला कि जो डिससेटिस्फैक्शन थी ट्रेडिशनल अप्रोच की अचीवमेंट्स के साथ. ये जो ट्रेडिशनल अप्रोच है वो जो भी काम कर रही है उसके साथ जो है वो ये स्कॉलर्स डिससेटिस्फाइड थे. उन्होंने क्या किया, एक नई अप्रोच को बिल्डअप किया जिसको नाम दिया बिहेवियरिज्म का. उसके बाद के जो डिसिप्लिन्स थी, जो ट्रेडिशनलिज्म थी, उसमें जो क्लासिकल रियलिज्म थी या लिबरलिज्म थी, वो जो डिसिप्लिन्स थे वो अनएबल टू प्रिडिक्ट द वर्ल्ड वार्स, कि वो प्रिडिक्ट नहीं कर सके वर्ल्ड वार्स को. यानी उनका मेन मकसद ये था कि हिस्ट्री को स्टडी करके प्रिडिक्शन देना, अपना एक ओपिनियन देना कि आया आगे क्या होगा, लेकिन वो प्रिडिक्ट नहीं कर सके वर्ल्ड वार्स को कि वो होंगी. और जो सोशो पोलिटिकल चेंजेस आ रहे थे उस वक्त, जैसे कि जो रशियन रेवोल्यूशन आया था, चाइना के अंदर जो रेवोल्यूशन आया था, या जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट्स हो रही थी कॉलोनीज़ के अंदर, वो जो सारी की सारी ये जो चेंजेस आ रहे थे सोशो पोलिटिकल चेंजेस, वो जो डिसिप्लिन्स थे उनको प्रिडिक्ट नहीं कर सके. इस वजह से एक नई अप्रोच की ज़रूरत महसूस हुई जो कि स्कॉलर्स ने लाई, जिसको नाम दिया गया बिहेवियरिज्म का. या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो बिहेवियरिज्म थी ये बेसिकली जो स्प्रेड ऑफ कम्युनिज्म है उसको कंटेन करने के लिए थी, यानी उसको ख़त्म करने के लिए थी, उसका जो स्प्रेड है उसको जो है वो रोकने के लिए थी. क्योंकि ये हम देखते हैं कि जो बिहेवियरिज्म है ये मोस्टली जो अमेरिकन स्कॉलर्स थे उन्होंने जो है वो प्रोटेस्ट किया था अगेंस्ट द ट्रेडिशनलिज्म. और बेसिकली इसका जो मेन मकसद था वो क्या था, कम्युनिज्म को कंटेन करना, उसके स्प्रेड को कंटेन करना. उसके बाद हम चलते हैं जी फीचर्स की तरफ. जो फीचर्स आ जाते हैं, मेन फीचर्स जो है जी बिहेवियरल अप्रोच के, वो सबसे पहला है कि इंडिविजुअल बिहेवियर को ये क्या कर रहा होता है, स्टडी कर रहा होता है या एनालाइज कर रहा होता है, इंस्टेड ऑफ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस एज द बेसिक यूनिट ऑफ एनालिसिस. यानी इसमें जो बेसिक यूनिट ऑफ एनालिसिस, यानी जो मेन फोकस है वो किसके ऊपर है, इंडिविजुअल के बिहेवियर के ऊपर है, इंस्टेड ऑफ द पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन. जैसे कि हम ट्रेडिशनलिज्म में देखते हैं कि वो इंस्टीट्यूशंस के ऊपर क्या कर रही होती है, फोकस कर रही होती है. बेसिक यूनिट ऑफ एनालिसिस जो है वो इंस्टीट्यूशंस है, जबकि यहाँ पर कौन सा है जी बेसिक यूनिट ऑफ एनालिसिस, इंडिविजुअल बिहेवियर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है कि आया जो बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल है वो क्या है. उसके बाद साइंटिफिक आउटलुक ऑफ पॉलिटिकल इवेंट्स, ऑब्जेक्टिविटी. तो जो स्टडी करेंगे हम पॉलिटिकल इवेंट्स को
یہ جو پولیٹیکل ایونٹس کو ہم انالائز کریں گے وہ سائنٹیفکلی کریں گے، اور اس کے اندر جو میتھڈز ہوں گے جو ہم یوز کریں گے وہ کون سے ہوں گے؟ آبزرویشن، کلاسیفیکیشن اینڈ میجرمنٹس آف ڈیٹا، یعنی ان سب کے ذریعے کوئی بھی پولیٹیکل ایونٹ ہے ان کو ہم کیا کریں گے؟ انالائز کریں گے۔ اس کے بعد ایک اور جو مین فیچر ہے بیہیورل اپروچ کا وہ ہے جی میتھڈولوجیکل ریولوشن۔ یہ جو بیہیورل اپروچ تھی یہ کیا لے کر آئی؟ میتھڈولوجیکل ریولوشن لے کر آئی، یعنی جو میتھڈز ڈفرینٹ ہم یوز کرتے ہیں کسی بھی پولیٹیکل فینامنا کو اسٹڈی کرنے کے لیے وہ لے کر آئی، جس میں سروے آ گیا، کیس اسٹڈی آ گئی، انٹرویوز آ گئی، یہ سارے میتھڈس کو یوز کر کے ہم کسی بھی پولیٹیکل فینامنا کو یا کسی بھی پولیٹیکل ایونٹ کو ہم انالائز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کیا ہے؟ ایک انٹر ڈسپلنری اپروچ ہے، اس کا مین فیچر ایک یہ بھی ہے۔ انٹر ڈسپلنری اپروچ کا کیا مطلب ہے کہ جو دوسرے سبجیکٹس اس میں آ جاتے ہیں جیسے سائیکالوجی آ گیا، سوشیالوجی آ گیا، یا پھر اکنامکس آ گیا، یہ سارے کے سارے جو ہے اس میں مرج ہوتے ہیں تاکہ ہم آسانی سے جو بیہیویئر ہے انڈیویژول کا اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں۔ اس کے بعد اٹس کمٹمنٹ ٹو دا فارمولیشن آف امپیریکل تھیوری، اس کا مین فیچر کیا ہے کہ اس نے کمٹمنٹ کی کہ ہم فارمولیشن کریں گے امپیریکل تھیوری کی۔ پہلے کون سی تھیوری فارمولیٹ کی جاتی ہے ٹریڈیشنل اپروچ کے اندر؟ نارمیٹیو تھیوری، یعنی جس میں ویلیوز کو جو ہے وہ ان کی بیسس پہ انالائز کیا جاتا تھا کسی بھی پولیٹیکل سسٹم کو یا پھر پولیٹیکل فینومینا کو، جبکہ امپیریکل تھیوری جو ہے وہ بیس کری ہوتی ہے کس کے اوپر؟ آبزرویشنس کے اوپر اور فیکٹس کے اوپر، جو ایکچوئل فیکٹس ہوں گے، جو ریالٹی ہوگی اس کو ایڈریس کرے گی یہ امپیریکل تھیوری اینڈ ایکچوئل ورکنگ آف پولیٹیکل سسٹم، کہ پولیٹیکل سسٹم ایکچولی کس طرح ورک کرا ہے اس کو یہ کیا کرے گی؟ ایڈریس کرے گی۔ اس کے بعد اس کا مین فیچر یہ بھی ہے کہ اس نے جو مائکرو لیول کا بیہیویئر ہے اس کے اوپر فوکس کیا، یعنی اس نے کس کے اوپر فوکس کیا؟ انڈیویژول کے ایکشنز کے اوپر اور اسمال گروپس کے اوپر، کہ ان کا کیا بیہیویئر rather than the institutions، کہ وہ کس طرح بیہیو کر رہے ہیں انٹرنیشنل سسٹم کے اندر۔ اس کے بعد جو کی تھنکرز ہیں جنہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے اس اپروچ کے اندر وہ آ گیا چارلز میریم، جنہوں نے امپیریکل تھیوری کے بارے میں بتایا تھا کہ ہم ایکچوئل فیکٹس کو جو ہے وہ ایڈریس کرنا چاہیے۔ ڈیوڈ ایسٹن، انہوں نے جو ہے وہ اپنے 8 ازمپشنس دیے تھے ریلیٹڈ ٹو دا بیہیورل اپروچ۔ ہیرلڈ لیسول، ہربرٹ سائمن، ان سب نے جو ہے وہ ہربرٹ سائمن نے ڈیسیژن میکنگ کی اسٹڈی کے اوپر فوکس کیا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ ایک ہیومن اپنے لیے ایک ریشنل ڈیسیژنس لے سکتا ہے جس سے اس کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم ڈسکس کریں گے ڈیوڈ ایسٹن کے 8 ازمپشنس کو کہ اس نے کیا کیا ازمپشنس دی ریلیٹڈ ٹو دا بیہیورل اپروچ۔ تو سب سے پہلے آگی ریگولیرٹیز، کہ جو ہم اسٹڈی کریں گے جو کنسسٹنٹ پیٹرنس ہیں یا پھر ریگولر جو پولیٹیکل بیہیویئرز ہیں، جب ان کو ہم اسٹڈی کریں گے تو یہ ہمیں کیا کرے گا؟ ہیلپ کرے گا کہ ہم پریڈکشنز لے سکیں، یعنی پریڈکٹ کر سکیں کہ آیا فیوچر میں کیا ہوگا۔ ان جو بھی یونیفارمٹیز ہوتی ہے جیسے ہم دیکھتے ہیں جو بھی ایونٹ اگر 2 دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہے تو ان دونوں کے انالائز کر کے ہم پریڈکٹ کر سکیں گے کہ آیا اس کی بیس پہ کیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو امپیریکل ایویڈنسز کی بیس پہ ہم کیا کریں گے؟ پریڈکشن کریں گے کسی بھی پولیٹیکل بیہیویئر کی، ریگولیرٹیز کی بیس پہ کہ کوئی بھی ایونٹ جو ہے وہ ریگولر ہو رہا ہے یا کنسسٹنٹلی ہو رہا ہے تو اس کی پریڈکشن کریں گے ہم۔ نیکسٹ آ گیا ویریفیکیشن، کہ جو بھی جو اسکالر ہے یا سائنٹسٹ ہے وہ کوئی بھی ہائپوتھیسس دے رہا ہے یا تھیریز دے رہا ہے تو ان کو جو ہے وہ ہم امپیریکل ٹیسٹنگ کی طرف لے کر جائے، دیٹ شوڈ مسٹ بی سبجیکٹڈ ٹو امپیریکل ٹیسٹنگ اینڈ ویریفیکیشن، تاکہ جو بھی جو کنکلوژن وہ بنائے، ریسرچرز جو کنکلوژن بناتے ہیں وہ کنکلوژن جو ہو وہ بیس کر رہی ہو جی ایویڈنس کی بیس پہ کہ یہ جو ہے وہ ایک فیکٹ ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اس کے بعد آ گئی ٹیکنیکس، جو پروسائز میتھڈ آف ڈیٹا کلیکشن، یعنی جو بھی ٹیکنیکس یوز کی جاتی ہیں ڈیٹا کلیکشن کے لیے، اس میں سروے آ گیا، انٹرویو آ گیا، ایکسپیریمنٹ آ گئے، تاکہ ہم جو ہماری فائنڈنگس ہیں ان کو کیا کر سکیں؟ ایکوریٹلی ہم ان کو کلیکٹ کر سکیں یا پھر پریزنٹ کر سکیں۔ نیکسٹ آ گیا ہمارے پاس assumption کوانٹیفیکیشن، کہ اس میں جو ہے وہ کنورٹ کریں گے کس کو؟ آبزرویشن کو نومیریکل ڈیٹا کے اندر، یعنی پریسائز انالیسس کے لیے جو پہلے ہم آبزرویشنس لیتے تھے ان کو ہم کس میں کریں گے کنورٹ؟ نمبرز کے اندر، تاکہ ہم پریسائزلی اس کو کیا کر سکیں؟ اینالائز کر سکیں پولیٹیکل بیہیویئر کو۔ نیکسٹ آ گیا جی ویلیوز، ہم
डेविड ऑस्टन ने क्या कहा कि जो ह्यूमंस का बिहेवियर है वो क्या होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, यानी जो पॉलिटिकल बिहेवियर है वो डिस्क्राइब करे चीज़ों को एज इट इज़ रेदर देन इट शुड बी, यानी प्रोडिक्शन उसमें ना दे, सिर्फ और सिर्फ वो क्या करे, एक्चुअल फैक्ट्स के बारे में बताए। नेक्स्ट आ गया सिस्टमेटाइजेशन, कि इसमें जो है वो क्या है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है कि जो रिसर्चर्स हैं वो जो फाइंडिंग्स करेंगे, रिसर्च फाइंडिंग्स होंगी वो ऑर्गेनाइज होंगी या वो कंडक्ट होंगी बेस्ड ऑन द प्रीवियस रिसर्च, यानी जो प्रीवियस रिसर्च होगी उसमें जो भी कमी पेशी रह गई है उसमें जो है वो क्या करेगी, नई जो रिसर्च होगी वो उसकी बेस पे होगी, उस गैप को फुलफिल करेगी। नेक्स्ट आ गया प्योर साइंस। प्योर साइंस सबसे पहले हम इसको डिफाइन करते हैं कि प्योर साइंसेस क्या होती हैं। इसके लिए प्योर साइंसेस वो होती हैं जिसमें कोई भी जो है वो इम्प्योरिटी ना हो, वो प्योर हो। तो डेविड ऑस्टन ने क्या कहा कि जो पॉलिटिकल साइंस है वो भी क्या हो जी, एक नेचुरल साइंसेस की तरह एक प्योर साइंस हो जिसमें उसके जो लॉज है, जिसकी थेरीज जो है वो यूनिवर्सली एप्लीकेबल हो, ब्रॉडली एप्लीकेबल हो, यानी सब लोगों के ऊपर अप्लाई हो एक प्योर साइंस की तरह। नेक्स्ट आ गया इंटीग्रेशन, जिसमें इंटरडिसिप्लिनरी कोलैबोरेशन आ जाती है कि इसमें जो साइकोलॉजी आ गया, सोशियोलॉजी आ गया, इकोनॉमिक्स आ गया, ये सारे के सारे क्या कर रहे होते हैं, इंटीग्रेट कर रहे होते हैं किसके अंदर, बिहेवियरल अप्रोच के अंदर, ताकि हम जो पॉलिटिकल बिहेवियर है किसी भी पर्सन का उसको हम इजीली अंडरस्टैंड कर सकें। नेक्स्ट हम देखते हैं क्रिटिसिज्म को, कि क्रिटिसिज्म क्या थी जी बिहेवियरल अप्रोच के ऊपर। तो इसने क्या किया जी, ओवर एम्फसाइज किया क्वान्टिफिकेशन ऑफ डेटा को, कि जो सारा का सारा डेटा था उसको इसने क्या कर दिया, जो हमारी ऑब्जर्वेशंस थी उसको कन्वर्ट कर दिया इसने न्यूमेरिकल डेटा के अंदर, इसके ऊपर ओवर एम्फसाइज किया, फोकस किया। जबकि जो दूसरे वैल्यूज़ होती हैं या नॉर्म्स होती हैं या मॉरल वैल्यूज़ होती हैं वो ह्यूमंस की, उनको हम क्वान्टिफाई नहीं कर सकते। तो ये एक इसका क्रिटिसिज्म में आ जाता है। और नेक्स्ट आ गया जी इग्नोरिंग सब्जेक्ट मैटर्स, जो सब्जेक्ट मैटर था उसको इसने इग्नोर कर दिया और ओवर एम्फसाइज किया इसने मेथड्स के ऊपर, कि मेथड्स को उसको उससे यूज़ करने चाहिए किसी भी डेटा को कलेक्ट करने के लिए। उसके बाद आ गया जी कि ह्यूमन बिहेवियर जो है वो ऑलवेज वैल्यू न्यूट्रल नहीं होते, कि जो हमने बात की ऊपर वैल्यू न्यूट्रलिटी की, कि जो पॉलिटिकल बिहेवियर्स को या कोई भी बिहेवियर है उसको जो है वो एज इट इज़ आपको क्या करना चाहिए, डिस्क्राइब करना चाहिए। तो ह्यूमन जो है वो ऑलवेज उसको एज इट इज़ डिस्क्राइब नहीं कर सकते, बल्कि कुछ टाइम जो है वो ब्यासनेस आ जाती है, वो अपना जो है वो एक ओपिनियन लाजमी देते हैं। उसके बाद आ गया डिफ़िकल्ट टू यूज़ साइंटिफिक मेथड इन द स्टडी ऑफ पॉलिटिकल साइंस। पॉलिटिकल साइंस के अंदर जो साइंटिफिक मेथड्स थे उनको जो है वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है इनको अप्लाई करना पॉलिटिकल साइंस के अंदर। नेक्स्ट कंक्लूड करते हैं जी हम अपने टॉपिक को, कि इससे हमें क्या क्या फ़ायदा हुआ, कि पॉलिटिकल साइंस को इसने ज़्यादा साइंटिफिक बना दिया और जो डे टू डे लाइफ है इंडिविजुअल की उसके ज़्यादा क्लोज ले आया पॉलिटिकल साइंस को। तो ये था जी आज का हमारा लेक्चर बिहेवियरिज्म के ऊपर, बिहेवियरल अप्रोच के ऊपर। अब बिहेवियरल अप्रोच में भी कुछ बैक ड्रॉप्स थे या सेटबैक्स थे जिसको ख़त्म किया कर पोस्ट बिहेवियरल अप्रोच ने, जिसको हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं।